साहब, आज कम्युनिटी में एक न्यूज़ जो ब्रेक हुई है पाकिस्तानी कम्युनिटी में, जो पाकिस्तान से जो हमें खबर आई है कि चीफ जस्टिस साहब बहाल होने जा रहे हैं, आप इस सारी सिचुएशन को किस तरह देखते हैं? नबी साहब, पहले तो मैं रब का शुक्र अदा करता हूँ। दो शुक्र हैं, एक तो ये है कि आपसे बात हो रही है, आपने एक क्वेश्चन को उठाया और बड़ी अच्छी बात है कि आपकी एसोसिएशन जो पाकिस्तानी कैंटीन कल्चरल एसोसिएशन है, उन्होंने इस मसले के ऊपर लोगों के बयानात, लोगों के ख्यालात, लोगों के रद्द-ए-अमल को ले रहे हैं। और दूसरी जो आज बिग अचीवमेंट हमारे मुल्क पाकिस्तान में हुई है, मेरे अपने ज़ाती ख्याल के मुताबिक पाकिस्तान बनने के बाद, जब 1947 में पाकिस्तान बना था, उस पाकिस्तान के बनने के बाद आज एक ऐसा टर्निंग पॉइंट पाकिस्तान में देखने को मिला है, जिससे लगता ये है कि पाकिस्तान वो जो 1947 में बना था, आज से वो पाकिस्तान एक नई शक्ल अख्तियार करेगा। आप क्या समझते हैं कि एक धरना होने जा रहा था और एक पूरी एक सियासी तहरीक चल पड़ी थी और पाकिस्तान का जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर था वो आगे पीछे होने जा रहा था, और जो एक बहुत ही फौरी स्टेप लिया है जो वज़ीर आज़म ने, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने, आप उनको ये किस नज़र से देखते हैं कि ये एक अच्छा स्टेप ले लिया है, मुल्क को एक गलत जगह जाने से बचाया है? आप इसको किस नज़र से? ये बहुत ही अच्छा स्टेप है, जितना भी इसकी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि जो गिलानी साहब हैं, जो हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, वो वोट लेके आए हुए हैं कौम से, और मंजे हुए एक सियासतदान हैं, खुद भी उन्होंने जेलों में रहे हैं और बेनज़ीर के बड़े रफ़काओं में उनका शुमार होता है, और वो अपनी साख्त को अच्छी तरह जानते हैं कि सियासत में किस तरह अपने आप को, अपने कैरियर को बेदाग रखा जा सकता है। तो उन पर बहुत ज़्यादा दबाव था। शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे CNC जनरल गिलानी साहब हैं, उनका भी, और गिलानी साहब का भी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, और उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने मुल्क को बड़े ऐन वक्त पे आके मुल्क को संभाला है, और हम सरदारी साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। इफ्तिखार साहब, बताइए कि आप कैसे देखते हैं कि आज पाकिस्तान में एक चेंज हो रही है डायरेक्शन, और एक जुडिशरी आज़ाद हुई है और होने जा रही है, अभी एक बिल्कुल पहली न्यूज़ आई है, आप इस सारी चीज़ों को कैसे देखते हैं? नवीन साहब, सबसे पहले तो आपके नाज़रीन को, ऑनलाइन टीवी देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन हूँ PCCA का। मैं अपनी तरफ से मैं समझता हूँ कि मैं अपनी तरफ से पूरी कौम को मुबारकबाद देता हूँ, ये जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट ने और वज़ीर आज़म साहब ने, गिलानी साहब ने जो एक फ़ैसला लिया है, और ये जो लॉन्ग मार्च की कोशिश नाकाम हुई है, या पर्सनल तौर पे नवाज शरीफ लोगों ने इस चीज़ को मतलब गिव अप किया है, तो इसके लिए प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और नवाज शरीफ, मुशर्रफ सिंह और तमाम वो जमातें जिन्होंने इस चीज़ को, मेरा मतलब मिल के इस चीज़ को ख़त्म किया है, पूरी मुबारक की, पूरी कौम मुबारक की मुस्तहद है। आप ये कैसे देखते हैं पूरी, आज मैं देख रहा हूँ कि बड़े खुश हैं लोग, ब्रिटिश कोलंबिया में एक खुशी की लहर दौड़ गई है कि पाकिस्तान जो है उसकी जुडिशरी आज़ाद होने जा रही है, और उसके चीफ जस्टिस साहब अब आ रहे हैं और वो कुछ चेंजेस लाएंगे। तो आप क्या देखते हैं कि एक धरना होने जा रहा था और एक बड़ी ऐसी सूरत बन गई थी कि कुछ नज़र आ रहा था कि कुछ चेंजेस आएंगी, अच्छी आएंगी, नहीं आएंगी, या मार्शल लॉ लगेगा, वो सब कुछ, आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट ने एक अच्छा कदम ये लिया है कि ये सारा चीज़ कवर अप हो गई? जी नवीन साहब, इस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करूँ कि जो भी पाकिस्तान से हम लोग बाहर कनाडा में, अमेरिका में, या दुनिया के किसी गोशे में, किसी मुल्क में भी रह रहे हैं, हमारी ये कोशिश है कि हम पाकिस्तान को फूलता फलता देखना चाहते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में खुशी की लहर दौड़ी है। कम पूरे पाकिस्तानियों से जो ऑल ओवर द वर्ल्ड मेरी ये दरख्वास्त है कि इस काम को करने में कोई कसर बाकी ना छोड़े। हमारे मुल्क को जो इस वक्त है रुपये पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। तो नाज़रीन, आपने देखा कि इफ्तिखार चौधरी साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं, इफ्तिखार गुमन साहब ने, और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है उसमें एक खुशी की लहर दौड़ गई है, और
یہ سلوٹ کرتے ہیں ان سیاسی لیڈرز کو جنہوں نے اس مہم میں حصہ لیا، شرکت کی، اور اس کے بعد یہ ہماری جو کمیونٹی ہے پوری وہ ایک لائرز کی جو مومنٹ ہے اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہے کہ ایک لائرز نے، پاکستان کے لائرز نے یہ سارا کچھ بدل دیا، اور یہ سارا کچھ آپ کے سامنے جو ہے انہی کی کاوشوں کا جو ہے وہ نتیجہ ہے۔ پلیز ہمیں بتائیے کہ آج ایک بہت ہی اچھی ہمیں نیوز ملی ہے کہ جسٹس صاحب بحال ہونے جا رہے ہیں، آپ اس ساری سچویشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا اور ہم سب جیسے گفتگو کر رہے ہیں اس وقت۔ پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ رہی ہیں پچھلے کئی مہینوں سے، اور بالخصوص پچھلے چند ہفتوں سے۔ میرا خیال ہے کہ یہ اٹ ہیز بین اے ہاٹ ٹاپک آن دی ورلڈ نیوز اینڈ آل دیز تھنگس۔ جو میں سمجھتا ہوں بہت ہی مختصر الفاظ میں وہ یہ ہے کہ مشرف نے جو ایمرجنسی امپوز کی تھی یا ان ریسپیکٹیبل ججز کو ڈیپوز کیا تھا، وہ صرف اور صرف اپنی بقا کے لیے کیا تھا، ایٹ دی سپورٹ آف امریکنس، کیونکہ مشرف ہم سب جانتے ہیں کہ مشرف واز پلینگ اینڈ کیرنگ فارورڈ دی ایجنڈا آف بش ایڈمنسٹریشن ایٹ دیٹ ٹائم، سو اٹس اوپن سیکرٹ۔ میں آپ کو بات کاٹتا ہوں کہ اب جب پاکستان میں آپ یہ دیکھ رہے تھے کہ ایک پورا ایک جلسہ ہونے جا رہا تھا، ایک دھرنا ہونے جا رہا تھا، اور اس سارا سیاسی جو پس منظر تھا ایک چینج ہونے جا رہا تھا پاکستان کا، تو اس میں بہت ساری سیاسی قوتوں کی ایفرٹس تھی، تحریک انصاف تھی، نواز شریف گروپ تھا، یہ سارے تھے۔ تو اس ساری چیز کو بڑی خوش اسلوبی سے، کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جو پریزنٹ گورنمنٹ ہے اس نے بڑی خوش اسلوبی سے اس کو سمیٹ لیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں، میرے خیال میں اسی طرف آ رہا تھا بتانے کے لیے کہ کیا اس کے پس منظر کیا تھا، اور ایک شخص اتنی جرأت مندی کا مظاہرہ کیا، وہ ایک موومنٹ بن گیا، وہ ایک تحریک بن گیا، اور اس تحریک میں پاکستان کا ہر ایک بچہ اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی کہ یہ جتنے کام بھی ہو رہے ہیں یہ اپنے مفادات کے تحت ہو رہے ہیں۔ تو یقیناً یہ ایک انتہائی خوش آئند اقدام ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں، اور یہ ایک انڈیکیشن ہے، یہ ایک غمازی کر رہا ہے اس بات کی کہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ وائز انف ہیں، دے آر انٹیلیجنٹ، اور ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ایشوز کو کس طرح ہونا چاہیے اور کون کیا کر رہا ہے۔ تو دس از اے ویری پازیٹیو تھنگ۔ گورنمنٹ کے حساب سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ان کو پہلے سے دیکھ لینی چاہیے۔ آپ خود ایگریمنٹ کرتے رہے ہیں، آپ خود ان چیزوں کو کے ساتھ ایگری کرتے رہے، تو اس حوالے سے اگر کوئی اس طرح کے ایشوز تھے تو نیگوشیشنز کے حوالے سے مے بی ساری پارٹیز کو بلا لیا جاتا، تو اٹ وڈ ہیو بین much earlier than what is happening. But at the same time, we definitely see that Prime Minister has come forward, and he's come forward with lots of courage. ہمارے جنرل کیانی صاحب جو ہیں، میرا خیال ہے کہ انہوں نے بھی اپنی بہت ہی پازیٹیو رول ادا کیا اس کے اندر۔ سو in a nutshell, it is a very positive action taken by the government, federal government, and I hope that this struggle will go on, because this is not the end, but respectfully saying to all the parties, including small parties, even indigenous parties, کہ وہ پاکستان کی بقا کے لیے، پاکستان کی بہتری کے لیے جو چیز کو مناسب سمجھتے ہیں، مل بیٹھ کے اس کو نیگوشیشنز کے حوالے سے کریں، لوگوں کے سامنے، دنیا کے سامنے تماشا نہ بنائیں۔